नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से क्यू कैंपस के इस प्रोग्राम अरबी ग्रामर बराए कुरान फ़हमी में हम सूरतुल हदीद के तीसरे रुकू की आखिरी आयत यानी आयत नंबर 25 का तर्जुमा कर रहे थे। पिछली क्लास में हमने इस आयत के जितने हिस्से का तर्जुमा किया था उसको फिर से दोहरा लेते हैं। फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, लक़द अरसलना रसूलना बिलबय्यिनात, यकीनन हमने भेजा अपने रसूलों को वाज़े निशानियों के साथ, व अंज़लना मअहुमुल किताब, और हमने नाजिल की उनके साथ किताबें। यहाँ तक हम तर्जुमा कर चुके हैं। आइए तर्जुमे को आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद अल्फाज हैं व अंज़लना मअहुमुल किताब वल मीज़ान। ये वाव ये कहलाएगा अतफ का, इसलिए कि ये किताब के बाद मीज़ान इस पर मातूफ है। कोई नई बात शुरू नहीं हो रही, बल्कि वह अंज़लना माहुमुल किताबा वल मीज़ान, वाव अतफ का है। अल मीज़ान, मीज़ान का मादा होता है वाव, ज़ा और नून। और नोट कीजिए कि अरबी ज़ुबान में एक इसम होता है जिसे कहा जाता है इस्मुल आला। ये ऐसे मुख्तलिफ अशिया के नाम होते हैं कि जिनके ज़रिए से हम कोई काम करते हैं। ये मुख्तलिफ अमूर अंजाम देने के जो आला जात होते हैं उनके लिए इस्मुल आला अरबी में एक ख़ास इसम की किस्म है। इसका वज़न होता है मिफ़आलुन। मिफ़आलुन, जैसे अगर हमारे पास मादा हो फ़ा, ता और हा, तो इससे बनेगा मिफ़्ताहुन। मिफ़्ताहुन कहते हैं चाबी को, यानी किसी भी शय को खोलने का आला, चाबी। इसी तरीके पर मादा अगर हो काफ, रा, ज़ाद, इससे बनता है मिक़राज़ुन। मिक़राज़ुन कहते हैं काटने की शय, यानी कैंची, मिक़राज़। मादा अगर हो काफ, या और लाम, तो इससे बनता है इसी वज़न पर मिक्यालुन। कुरान पाक में लफ्ज़ आता है, मिक्याल होता है नापने का आला, नापने की शय। इसी तरीके पर अगर मादा हो वाव, ज़ा और नून, तो इस वज़न से इस पर असल में बनेगा मिवज़ानुन। लेकिन चूंकि ज़ेर की निस्बत वाव के साथ नहीं है, लिहाजा वाव तब्दील हो जाएगा या में, और ये हो जाएगा मी ज़ानुन। और मीज़ान यानी वज़न का आला। तो यहाँ पर मीज़ान उर्दू में भी इस्तेमाल होता है तराजू के लिए। वल मीज़ान, हमने नाजिल की उनके साथ किताबें और मीज़ान यानी तराजू। यहाँ तराजू से मुराद क्या है? ये तराजू असल में अदल की अलामत होता है। लिहाजा मुराद इससे यह है कि हमने उनके साथ नाजिल की किताबें भी और एक आदलाना शरीयत भी, एक आदलाना निज़ाम भी, जिसे कि हम मारूफ मानी में कहते हैं निज़ाम खिलाफत, के जिसमें हर एक के साथ अदल होता है। कोई किसी के साथ ज़्यादती नहीं करता। ना ज़्यादती होती है किसी भी फैक्ट्री के मालिक के साथ, और ना ही फैक्ट्री के मुलाजिम के साथ, ना इज्तिमाइयत के साथ और ना ही अफराद के साथ, ना ही मर्द के साथ और ना ही औरत के साथ। ऐसा आदलाना निज़ाम। तो हमने नाजिल की उनके साथ किताबें
اور ترازو یعنی عادلانہ نظام۔ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان، کیوں اللہ نے کیوں بھیجا رسولوں کو، اور کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ساتھ یہ کتابیں اور عادلانہ نظام بھیجا؟ لیقوم الناس بالقسط، لیقوم الناس بالقسط، لیقوم الناس بالقسط۔ یقوم کا مادہ ہوتا ہے کاف، واو اور میم، اور یہ اجوف واوی ہے، اور یہ آتا ہے باب نصرہ سے، اور اس کا اسٹینڈرڈ مانا جاتا ہے قال یقولو کو، جیسے کاف واو لام سے ہم کہتے ہیں ماضی قالا، اصل میں تو ہوتا ہے قولا، باب نصرہ سے قولا، لیکن واو تبدیل ہو جاتی ہے الف میں زبر کی وجہ سے قالا۔ اسی طرح سے مضارع ہوتا ہے یقولو، اصل میں مضارع بنا تھا قاف واو لام سے یقولو، ینصرو کے وزن پر یقولو، لیکن حرف علت کی حرکت پیچھے چلی جاتی ہے اور یہ ہو جاتا ہے یقولو۔ اسی طریقے پر کاف واو میم سے کیا بنے گا؟ اس سے بنے گا جیسے قالا ہے ایسے قاما، اور مضارع ہوگا یقوم۔ اسی طریقے پر قرآن پاک میں آتا ہے تا واو با، اس سے بنے گا تابا یتوبو۔ واو واو لام، اس سے ہم نے پہلے پڑھا تھا آیت نمبر 16 میں فطال علیہم الامد، تو اگر مادہ ہو تا واو اور لام تو اس سے بنے گا طالا یطولو۔ تو یہ اصل میں یقومو یہ مضارع کا پہلا ہی صیغہ ہے، کاف واو میم مادہ باب نصرہ کاما یقومو۔ یہ جو لام ہے یہ لام کئی ہے، اور لام کئی ہوتا ہے نواسب مضارع میں سے، جو کہ مضارع کو نصب دیتا ہے، لن ان اذن کئی حتی لی، لام زیر لی، تو یہ وہ لام ہے ناصب مضارع، اس کی وجہ سے یہ بجائے یقوموں کے یقومہ ہو گیا، یہ اسلام کئی کی وجہ سے لے یقومہ۔ قامہ یقوموں کا مطلب ہوتا ہے قائم ہونا، تاکہ قائم ہوں کون؟ لوگ، الناس یہاں پر فاعل ہے، تاکہ قائم ہوں لوگ بالقسط، عدل پر۔ قسط کے معنی عدل، عدل اور ہے انصاف اور ہے۔ انصاف کا مطلب ہوتا ہے آدھا آدھا کرنا۔ ایک شے پر دو آدمیوں کا جھگڑا ہے اور آدھی ایک کو دی آدھی دوسرے کو دے دی تو یہ انصاف ہے۔ عدل یہ ہے کہ نہیں جس کا حق ہے اس کو دی جائے، ممکن ہے کہ ایک ہی کا حق ہو تو اسی کو دے دی جائے، تو عدل اور ہوتا ہے انصاف اور ہوتا ہے۔ یہاں پہ قسط کے اصل معنی ہوتے ہیں عدل، تاکہ لوگ قائم ہوں عدل پر۔ تو یہ بڑی اہم بات آئی کہ رسولوں کو اللہ تعالیٰ اس لیے بھیجتے ہیں کتابوں کے ساتھ، واضح نشانیوں کے ساتھ اور نظام عدل کے ساتھ، کیوں؟ تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں۔ اس کے بعد ہے وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ، وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ، واو استناف کا ہے، نیا جملہ شروع ہو رہا ہے۔ انزلنا اس سے پہلے اسی آیت میں آ چکا ہے، مادہ نون زا اور لام باب افعال ماضی جمع متکلم، اور ہم نے نازل کیا الحدیدہ۔ حدید عربی زبان میں کہتے ہیں لوہے کو، اور یہ یہاں پر نصب میں ہے اس لیے کہ یہ مفعول ہے، اور ہم نے نازل کیا، ہم نے اتارا لوہا۔ وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ یعنی ہم نے پیدا کیا، ہم نے بنایا لوہا۔ لوہے کے بارے میں فرمایا فیہ، یہ مرکب جاری ہے، فی حرف جار اور ہی کی ضمیر لوہے کے لیے ہے۔
الحدید اس سورت کا نام اسی آیت کے حوالے سے ہے۔ الحدید ہم نے اتارا ہے لوہا، فیہی جس میں ہے، کیا ہے جس میں کیا ہے؟ بأسن شدیدن، بأسن شدیدن یہ مرکب توصیفی ہے۔ باسن کہتے ہیں جنگ کو، لڑائی کو، اور شدید کہتے ہیں سخت۔ لفظی ترجمہ ہوگا جس میں ہے شدید لڑائی، مراد یہ ہے کہ جس میں شدید جنگ کے لیے فوائد ہیں، جس میں عسکری ہتھیار بنانے کے لیے جس میں اللہ نے خوبیاں رکھی ہیں لوہے میں، جس میں شدید جنگ ہے، مراد یہ ہے کہ جنگی آلات بنانے کے لیے جو درکار ہے مادہ یا میٹیریل یا عنصر، وہ خصوصیات اللہ نے لوہے میں رکھی ہیں۔ ہر زمانے میں ہتھیار، چاہے وہ قدیم ہتھیار ہوں چاہے وہ جدید ہتھیار ہوں، ان کے بنانے میں لوہے کو بنیادی اہمیت حاصل رہی ہے۔ لوہے میں اللہ نے رکھی ہے شدید عسکری صلاحیت، شدید عسکری خوبیاں، اور ہم نے اتارا لوہا جس میں ہے شدید جنگ، یعنی جنگی آلات بنانے کی خوبیاں۔ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، منافع یہ اصل میں مادہ اس کا ہوتا ہے نون، فا اور عین، اور اس سے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے اردو میں بھی منفعتن، منفعتن منفعت کہتے ہیں فائدے کو، نفع کو، اور اس کی جمع ہوتی ہے جمع مکسر منافع، جیسے مقبرتن کی جمع مقابر، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اسی طریقے پر منفعتن کی جمع ہوتی ہے منافع۔ واو یہاں پہ عطف کا ہوگا۔ یہ لوہے کی جو خوبی آئی ہے، پہلی خوبی تو اس کی یہ ہے کہ اس میں باس شدیدن ہے، دوسری خوبی کیا ہے؟ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، اور فائدے ہیں، اور اس میں فائدے ہیں للناس لوگوں کے لیے۔ لام حرف جار، ناس پر جر ہے، یہاں پر یہ مجرور ہے اسلام کی وجہ سے، یہ مرکب جاری ہے للناس، اور اس میں فائدے ہیں لوگوں کے لیے۔ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ، یہ واو استناف کا آ گیا، نئی بات شروع ہو رہی ہے۔ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ، وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ، لِيَعْلَمَ یہ پھر لام کئی ہے، اور یعلم عین لام اور میم مادہ باب سمع سے آتا ہے، اور یہ سمع یسمعو کے وزن پر علم یعلم، یہ مضارع کا بالکل پہلا ہی صیغہ ہے، اور لام کی وجہ سے یہ منصوب ہے۔ وَلِيَعْلَمَ، اور تاکہ وہ جان لے، یعنی کون؟ اللہ، اللہ اس کا فاعل ہے۔ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ، اور تاکہ اللہ جان لے۔ اب ظاہری بات یہ ترجمہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کے حوالے سے مناسب نہیں ہے، اللہ کے علم تو ہر چیز پہلے سے ہے، لہذا ترجمہ کیا جاتا ہے اور ظاہر کر دے اللہ، اور تاکہ اللہ، لام کئی کا ترجمہ تاکہ، اور تاکہ ظاہر کر دے اللہ۔ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَنْصُرُهُ، مَن يَنْصُرُهُ، من ينصرہ، من ينصرہ، یہ پھر نون ساکن کے بعد آگے یرملون میں سے یا آ رہا ہے، تجوید کے قاعدے کی وجہ سے ادغام ہوگا اور یہ ہو جائے گا من نہیں پڑھیں گے، من ينصرہ، ینصرہ باب نصرہ، نون صاد را مادہ، اور اس سے مضارع کا پہلا ہی صیغہ ہے نصرہ ینصرہ۔ من استفہامیہ ہے، کون؟ ینصرہ مدد کرتا ہے اس کی، نصرہ ینصرہ مدد کرنا، من ینصرہ
व रसूलहू, वाव अतफ का और उसके रसूलों की, कोई नया जुमला शुरू नहीं हो रहा इसलिए वाव अतफ का है। कौन मदद करता है उसकी और उसके रसूलों की। रसूला ये असल में हु की जो ज़मीर है उस पर अतफ है, मफूल है, इसलिए हालत नसब में है। कौन है जो मदद करता है उसकी और उसके रसूलों की। रसूलुन की जमा रसूलुन पहले भी आ चुकी है। बिलगाइब, बिलगाइबी गैब में रहते हुए, बिन देखे, बिलगाइबी मुरक्कब जारी, बा और गैब, गैब कहते हैं राज को, किसी भी भेद को, या पर्दे में रहते हुए। कौन है जो मदद करता है उसकी और उसके रसूलों की, गैब में रहते हुए, गैब के साथ। उसके बाद है इन्नल्लाह कवियुन अजीजुन। इन्नल्लाह, इन्ना हरूफ मुशब्बह बिल फ़िल में से है, इन्ना, अन्ना, लअल्ला, लैता, कान्ना, और अल्लाह पर इसकी वजह से नसब है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, कवियुन, मादा है काफ, वाव और या, और फ़ईलुन के वज़न पर है कवियुन, फ़ईलुन के वज़न पर कवियुन। अल्लाह कुव्वत वाला है, अल्लाह ताकत वाला है। अजीजुन मादा है ऐन, जा और जा मुज़ाअफ़, फ़ेल मुज़ाफ़, एक हर्फ रिपीट हो रहा है। फ़ईलुन के वज़न पर अजीजुन, ज़बरदस्त। ये इससे पहले भी इस्म इस सूरत में पहली आयत में आ चुका है। इन्नल्लाह कवियुन अजीज़, बेशक अल्लाह ताला बहुत कुव्वत वाला और बहुत ज़बरदस्त है। ये दोनों इस्म फ़ईल के वज़न पर है और फ़ईल में एक मुबालगा होता है, किसी भी सिफ़त की शिद्दत पाई जाती है। बेशक अल्लाह बहुत कुव्वत वाला, बहुत ज़बरदस्त है। मोहतरम नाज़रीन, इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दो बातें बयान फरमाई हैं। पहली बात ये बताई कि अल्लाह ने रसूलों को क्यों भेजा, अल्लाह ने उनके साथ किताबें, निज़ाम अदल क्यों नाजिल फरमाया, इसलिए लियक़ूम अन्नासु बिलक़िस्त, ताकि लोग अदल पर कायम हों। यानी किताबों के नुज़ूल का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि हम किताबों की तिलावत सिर्फ कर लें बगैर समझे हुए और उससे सवाब हासिल कर लें। बिलाशुबा किताबों की तिलावत से सवाब भी मिलता है। असल मकसद ये है कि जो भी किताबों की तालीमात हैं उनको दुनिया में नाफिज करके एक आदलाना निज़ाम कायम किया जाए ताकि किसी पर कोई जुल्म और ज़्यादती ना हो। दूसरी बात अल्लाह ने साथ में ये बताई कि आदलाना निज़ाम का क़याम ये कभी भी पुरअमन तरीके से नहीं हो सकता। जो भी जुल्म सितम करने वाले हैं वो कभी भी आसानी से अपने जुल्म को नहीं छोड़ते, तसादुम होगा। अल्लाह फरमा रहे हमने लोहा नाजिल किया जिसमें शदीद जंग की अल्लाह ने सलाहियत रखी है। अल्लाह ताला देखना चाहते हैं, ज़ाहिर करना चाहते हैं कि कौन है जो लोहे की ताकत को हाथ में लेकर अल्लाह की और उसके रसूलों की मदद करते हैं, दीन के लिए जिहाद करते हैं और अल्लाह के दीन के गलबे के लिए जिद्दोजहद करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हमने सूरतुल हदीद की तवील आयत नंबर 25 उसका तर्जुमा मुकम्मल किया। इस आयत में हमारे सामने अंबिया और रसूलों के आने का मकसद सामने आया कि दुनिया में आदलाना निज़ाम का क़याम। ऐसा शख्स इंसान कहलाने का मुस्तहिक नहीं जिसका कोई ना कोई मकसद ना हो, इसलिए कि हैवानात होते हैं जिनका अपना कोई मकसद नहीं होता, उन्हें इंसान अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करता है। इंसान वही जिसका कोई ना कोई मकसद हो। आला मकसद वो है जो कि हज़रात अंबिया का था, और वो क्या है? दुनिया में जुल्म के ख़िलाफ़, जबर के ख़िलाफ़ जिद्दोजहद करना और दुनिया में आदलाना निज़ाम को कायम करने की कोशिश करना। अल्लाह तबारक व तआला हमें भी इसके लिए माल और जान लगाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आज इसी पर इक्तफ़ा करते हैं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नाज़रीन, अभी आपने प्रोग्राम अरबी ग्रामर बराए कुरान फ़हमी का लेक्चर नंबर 55 मुलाहिज़ा फरमाया।
اب آپ کے سامنے اس لیکچر سے متعلق سوالات پیش کیے جا رہے ہیں۔ ان سوالات کے صحیح جواب دینے والے ناظرین کو کیو ٹی وی کی جانب سے کورس کے اختتام پر سرٹیفکیٹس دیے جائیں گے۔ سوالات یہ ہیں۔ پہلا سوال ہے، میزان ڈیش ہے؟ اے اسم الظرف، بی اسم الآلہ، سی اسم الفاعل۔ دوسرا سوال، یقومو کا مادہ ہے ڈیش؟ اے یا قاف میم، بی قاف واو میم، سی یا قاف واو۔ تیسرا سوال، بحث شدید مرکب ڈیش ہے؟ اے اضافی، بی جاری، سی توصیفی۔ چوتھا سوال، لیعلم اللہ میں اللہ ڈیش ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے؟ اے فاعل، بی اسم الفاعل، سی مبتدا۔ محترم ناظرین، سوالات ایک بار پھر سماعت فرمائیے۔ پہلا سوال ہے، میزان ڈیش ہے؟ اے اسم الظرف، بی اسم الآلہ، سی اسم الفاعل۔ دوسرا سوال، یقومو کا مادہ ہے ڈیش؟ اے یا قاف میم، بی قاف واو میم، سی یا قاف واو۔ تیسرا سوال، بحث شدید مرکب ڈیش ہے؟ اے اضافی، بی جاری، سی توصیفی۔ چوتھا سوال، لیعلم اللہ میں اللہ ڈیش ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے؟ اے فاعل، بی اسم الفاعل، سی مبتدا۔